آج بھی میرے خیالوں کی تپش زندہ ہے، میرے گفتار کی دیری نہ روش زندہ ہے۔ آج بھی میرے خیالوں کی تپش زندہ ہے، میرے گفتار کی دیری نہ روش زندہ ہے۔ آج بھی ظلم کے ناپاک رواجوں کے خلاف میرے سینے میں بغاوت کی خلش زندہ ہے۔ جبر و صفاقی و طغیانی کا باغی ہوں میں، نشہ قوت انسان کا باغی ہوں میں۔ آج بھی میرے خیالوں کی تپش زندہ ہے، میرے گفتار کی دیری نہ روش زندہ ہے۔ جہل پر وردائے قدرے یہ نرالے قانون، ظلم و عدوان کی ٹکسال میں ڈھالے قانون۔ تشنگی نفس کے جذبوں کی بجھانے کے لیے نوع انسان کے بنائے ہوئے کالے قانون۔ ایسے قانون سے نفرت ہے، عداوت ہے مجھے، ان سے ہر سانس میں تحریک بغاوت ہے مجھے۔ آج بھی میرے خیالوں میں تم ہنسو گے کہ یہ کمزور سی آواز ہے کیا، جھنجھنایا ہوا تھرایا ہوا ساز ہے کیا۔ تم ہنسو گے کہ یہ کمزور سی آواز ہے کیا، جھنجھنایا ہوا تھرایا ہوا ساز ہے کیا۔ جن اسیروں کے لیے وقف ہے سونے کے قفس، ان میں موجود ابھی خواہش پرواز ہے کیا۔ آہ تم فطرت انسان کے ہمراز نہیں، میری آواز یہ تنہا میری آواز نہیں، میری آواز یہ تنہا میری آواز نہیں۔ تم ہنسو گے کہ یہ کمزور سی آواز ہے کیا، جھنجھنایا ہوا تھرایا ہوا ساز ہے کیا۔ انگنت روحوں کی فریاد ہے شامل اس میں، سسکیاں بن کے دھڑکتے ہیں کئی دل اس میں۔ تہنشی موج یہ طوفان بنے گی ایک دن، نہ ملے گا کسی تحریک کو ساحل اس میں۔ اس کی الغار میری ذات پہ موقوف نہیں، اس کی گردش میرے دن رات پہ موقوف نہیں۔ تم ہنسو گے کہ یہ کمزور سی آواز ہے کیا، جھنجھنایا ہوا تھرایا ہوا ساز ہے کیا۔ ہنس تو سکتے ہو گے رفتار تو کر سکتے ہو، خوار و رسوا سر بازار تو کر سکتے ہو۔ اپنی کہار خدائی کی نمائش کے لیے مجھ کو نظر رسنودار تو کر سکتے ہو۔ تم قادر مطلق ہو، خدا کچھ بھی نہیں، جس میں انسان میں دماغوں کے سوا کچھ بھی نہیں۔ ہنس تو سکتے ہو گرفتار تو کر سکتے ہو، خوار و رسوا سر بازار تو کر سکتے ہو۔ آہ یہ سچ ہے کہ ہتھیار کے بلبوتے پر آدمی نادر و چنگیز تو بن سکتا ہے، ظاہری قوت و سطوت کی فراوانی سے لینن و ہٹلر و انگریز تو بن سکتا ہے۔ سخت دشوار ہے انسان کا مکمل ہونا، حق و انصاف کی بنیاد پہ افضل ہونا، حق و انصاف کی بنیاد پہ افضل ہونا۔ ہنس تو سکتے ہو گرفتار تو کر سکتے ہو۔ ظلم رہے اور امن بھی ہو، کیا ممکن ہے تم ہی کہو۔
हस्ती गाती रोशन वादी तारीकी में डूब गई। बीते दिन की लाश पे ऐ दिल, मैं रोता हूँ तू भी रो, जुल्म रहे और अमन भी हो। हर धड़कन पे खौफ के पहरे, हर आंसू पे पाबंदी। ये जीवन भी क्या जीवन है, आग लगे इस जीवन को, जुल्म रहे और अमन भी हो। अपने होंठ सिए हैं तुमने, मेरी जुबान को मत रोको। तुमको अगर तौफीक नहीं तो मुझको ही सच कहने दो, जुल्म रहे और अमन भी हो। नौ मई के वाकयात को बुनियाद बनाकर किस तरह इमरान खान और पीटीआई को ट्रैप किया गया, अब ये साजिश खुलकर सामने आ चुकी है और कौम ने सब अपनी आंखों से देख लिया है। जिस दिन से इमरान खान को एक साजिश के तहत हुकूमत से निकाला गया, उसी दिन से एक के बाद एक जाल बिछाया गया कि किसी तरह इमरान खान को रास्ते से हटा दिया जाए। इमरान खान को इलेक्शन कमीशन के ज़रिए तोशाखाना और फॉरेन फंडिंग केसेस में नाअहल करने से लेकर मजहब कार्ड इस्तेमाल करके कत्ल तक करने की कोशिश की गई। इसके बाद इमरान खान और पीटीआई की लीडरशिप पर जाली केसेस का सिलसिला शुरू हुआ और सिर्फ इमरान खान पर 100 से ज़ायद FIRs काटी गईं, जिनमें दहशतगर्दी तक की दफ़ात शामिल हैं। फिर भी इमरान खान की मकबूलियत में दिन ब दिन इजाफा होता गया। सर्वेज हों, जलसे हों, एहतजाजी रैलियाँ हों या फिर ज़िमनी इलेक्शन, पीटीआई ने हर मैदान में रिकॉर्ड कायम किया। जब कुछ भी ना चला तो फैसला किया गया कि इमरान खान और पीटीआई को कुचल कर ख़त्म या फिर कमज़ोर कर दिया जाए। यानी 9 मई बहाना है, पीटीआई निशाना है। 9 मई को इमरान खान को जिस तरह कोर्ट के अंदर से अगवा किया गया, इसका मकसद लोगों के गम और गुस्से को हवा देकर एक बड़े पैमाने का रद्द-ए-अमल निकलवाना था। इमरान खान की मकबूलियत से साफ ज़ाहिर था कि लोग ये सब फस्तायत देखकर सड़कों पर निकलेंगे और इसी गम और गुस्से का फ़ायदा उठाते हुए शरपसंद अनासर ने लोगों को वर्गलाया और कोर कमांडर जैसे वाक़यात रूनुमा हुए। फ़ौज भी मेरी और मुल्क भी मेरा कहने वाले इमरान खान और उनकी पार्टी को 9 मई के वाक़यात का बहाना बनाकर बग़ैर किसी तफ्तीश के फ़ैसला हो गया कि तहरीक इंसाफ उसके वर्कर्स और सपोर्टर्स को गद्दार डिक्लेयर करके पूरी तरह कुचल दिया जाए। यानी 9 मई बहाना है, पीटीआई निशाना है। गौर तलब बात यह है कि बग़ैर किसी तफ्तीश के एक छोटे से गिरोह के अमल को पूरी पार्टी का कसूर करार दे दिया गया और फ़ौरन ही पीटीआई के वर्कर्स, सपोर्टर्स और लीडरशिप की गिरफ्तारियों का आगाज़ हो गया। इस बात से कता नज़र कि वो इन एहतजाजी रैलियों और कोर कमांडर हाउस जैसे वाक़यात में मौजूद थे या नहीं। पूरे मुल्क, खासकर पंजाब में लीडरशिप, वर्कर्स और सपोर्टर्स की पकड़ धकड़ का सिलसिला फ़ौरन शुरू हो गया। पीटीआई का वर्कर और सपोर्टर मुल्क में कहीं भी नज़र आया तो उसे जबरन पकड़ लिया गया, यहाँ तक कि पीटीआई के झंडे वाली गाड़ियों तक का मुहासबा किया गया। ना औरतों को छोड़ा, ना बच्चों को और ना ही बुजुर्गों को। यानी 9 मई एक बहाना है, पीटीआई निशाना है। तकरीबन 10,000 लोगों को पकड़कर जेल में फेंक दिया गया और उन पर दबाव डाला गया कि वो पार्टी से लाताल्लुकी का ऐलान करें। गौरतलब बात यह भी है कि तमाम पार्टी छोड़ने वालों को एक ही किस्म का स्क्रिप्ट पकड़ा दिया जाता कि वो उसे पढ़ लें और उनके सारे गुनाह माफ़। ये एक ऐसा कानून है कि एक स्क्रिप्ट पढ़ने और पार्टी छोड़ने से सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। ना तफ्तीश हुई, ना केस चला और ना ही जज साहब ने फैसला सुनाया। अगर ये लोग मुजरिम थे तो बग़ैर तफ्तीश के छोड़ कैसे दिया, और अगर ये लोग बेगुनाह थे तो फिर इनको पकड़ा ही क्यों था। इन सब बातों से जाहिर होता है कि ये सब एक सोची समझी साजिश का हिस्सा है। यानी 9 मई एक बहाना है, पीटीआई निशाना है। चलिए अगर मान भी लिया जाए कि 9 मई का वाक़या इमरान खान के बयाने की वजह से पेश आया, तो इमरान खान का कोई एक बयान दिखा दें जिसमें उन्होंने फ़ौज पर हमले किए या फिर लोगों को जलाओ घिराव और तोड़ फोड़ पर वर्गलाया। लेकिन दूसरी तरफ अगर पीडीएम की दीगर जमातों का माजी देखा जाए तो ख़ासकर नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने खुलकर फ़ौज पर हमले किए, यहाँ तक कि मेमोगेट और डॉन लीक्स जैसे स्कैंडल भी सामने आए जिससे पूरी दुनिया में हमारी फ़ौज की जग घसाई हुई। लेकिन फिर भी इनमें से किसी जमात को इस तरह से कुचलने की साजिश नहीं हुई, बल्कि इन्हें हर दौर में नवाजा गया। नवाज शरीफ, जरदारी और इनके दीगर वुज़रा की फ़ौज मुखालिफ तकरीरों की लंबी फहरिस्त है। लेकिन फिर भी ये लोग आज हुकूमत में बैठे हैं। ना इन पर गद्दारी के फतवे लगे, ना ही इनको जेल में डालकर फ़ौजी अदालतों में इन पर और इनके वर्कर्स पर कार्रवाई हुई।
یعنی اگر فوج مخالف بیان ہی معیار ہوتا تو آج نواز شریف اور زرداری کی پارٹیاں حکومت میں نہ بیٹھی ہوتی. یعنی 9 مئی بہانہ ہے، پی ٹی آئی نشانہ ہے. 9 مئی کے واقعات کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے حکومت نے فوج کے ساتھ یکجہتی کے لیے ریلیاں نکالنا شروع کر دی اور پوری پی ٹی آئی لیڈرشپ کے بینرز بنا کر چوراہوں پر لگا دیے گئے اور انہیں غدار ڈکلیئر کر دیا گیا. حکومتی وزراء نے پے در پے پریس کانفرنسز کا آغاز کر دیا جس میں فوج کی حمایت اور پی ٹی آئی کو دہشت گرد جماعت ڈکلیئر کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی. غور طلب بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے ہمیشہ پرامن احتجاج کی کال دی اور آج تک پی ٹی آئی کے جلسوں اور ریلیوں میں ایک گملہ تک نہیں ٹوٹا. عمران خان نے بھی ہمیشہ اپنے ہر خطاب میں دہرایا کہ فوج بھی میری اور ملک بھی میرا. تو پھر 9 مئی کو کون سے شر پسند عناصر ہیں جنہوں نے سوچی سمجھے منصوبے کے تحت یہ انتشار پھیلایا اور اس کا سارا ملبہ پی ٹی آئی پر ڈال دیا؟ عوام کے پاس ان تمام سوالوں کے جواب موجود ہیں کیونکہ قوم اب باشعور ہو چکی ہے اور جان چکی ہے کہ 9 مئی بہانہ ہے، پی ٹی آئی نشانہ ہے.